शरीफ सफ़हा 194 ही पर एक और हिकायत मनकूल है। एक बार बारगाह गौसियत मआब अलैहि रहमतुत तव्वाब में हाजिर होकर लोगों ने अर्ज की, या सय्यदी, कब्रिस्तान में एक कब्र से मुर्दे की चीखों पुकार की आवाजें आ रही है, मुर्शिदो ना करम फरमाइए, बेचारे का अजाब दूर हो जाए। आप रहमतुल्लाह तआला अलैहि ने इरशाद फरमाया, क्या उसने मुझसे खिरक़े खिलाफत पहना है? लोगों ने अर्ज की, हमें मालूम नहीं। फरमाया, क्या कभी वो मेरी मजलिस में हाजिर हुआ? लोगों ने ला इल्मी का इजहार किया। फरमाया, क्या उसने कभी मेरा खाना खाया? लोगों ने फिर ला इल्मी का इजहार किया। आप रहमतुल्लाह तआला अलैहि ने पूछा, क्या इसने कभी मेरे पीछे नमाज पढ़ी? लोगों ने वही जवाब दिया। तो सरकारे गौसे पाक रहमतुल्लाह तआला अलैहि ने सरे मुबारक जरा सा झुका लिया तो आप रहमतुल्लाह तआला अलैहि पर जलाल व वक़ार के आसार जाहिर हुए और कुछ देर के बाद फरमाया, मुझे अभी भी फरिश्तों ने बताया, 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 इसने आपकी जियारत की है और आपसे इसे अकीदत भी थी, लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस पर रहम फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल उसकी कब्र से आवाजें आनी बंद हो गई। मैंने मसला नंबर 6 भी रिकॉर्ड करवाया है कश्फ और इल्हाम के ऊपर। मैं कायल हूं कि अगली उम्मतों के ऊपर कश्फ और इल्हाम होते थे। मैंने बकायदा कुरान से हवाले दिए, अहदीस से हवाले दिए। मैं इसलिए कायल हूं कि बुखारी और मुस्लिम में हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी वफात के बाद नबूवत की खबरों का दरवाजा बंद सवाए मुबशरात के। साहबा ने आगे क्रॉस क्वेश्चनिंग की है कि ये मुबशरात क्या है, तो बड़ा अच्छा मौका था। फरमाते हैं कि जी कश्फ है, इल्हाम है, जैसा कि सैयदा मरियम को हुआ, मूसा की मां को हुआ। आपने फरमाया इससे मुराद सच्चे ख्वाब है। कैटेगोरिकल डिनाई है कि ख्वाबों के अलावा कोई और जरिया नहीं है गैबी खबर आने का। कश्फ के बारे में इब्न तैमिया भी कायल है कश्फ का, मुझे पता है, सूफी है, उसकी 11वीं 12वीं जिल्द में उसने कश्फ का लिखा है कि औलियाउल्लाह जो है वो मनाजर जो है वो जागते में देख लेते हैं जो आम लोग सोते में देखते हैं। हम ये कहते हैं कि सारे औलिया अल्लाह खत्म हो गए दुनिया से, हमें झूठा करें। हम ये कहते हैं हमें झूठा करें। प्रैक्टिकली दुनिया तो औलिया अल्लाह से खाली नहीं है ना। मैं डिनाई कर रहा हूं ना, एक वली ये सामने ले आए, मैं अपना मैकेनिकल इंजीनियरिंग का फार्मूला सामूंगा, मशीन डिजाइन का, जिसमें जो है 5 लेटिन के जो है वो अल्फाबेट्स होंगे, 3 जो है वो यूनानी लैंग्वेज ग्रीक के होंगे, कुछ इंग्लिश के होंगे। वो ये बुजुर्ग कश्फ के जरिए वो फार्मूला पढ़ के बता दे, मुझे क्या लिखा हुआ है देख के पढ़ के बता दे। नहीं, इस पे वो जवाब देते हैं ना, क्या वो कहते हैं जी कि ये जो अंबिया गुजरे हैं, हाँ, उन्होंने एटम बम क्यों नहीं दे दिया आपको? वो दे सकते थे, बिल्कुल दे सकते थे, दे जाते। देखा आमिर को पता चल गया कि इनका कंपैरिजन नबियों के साथ होता है। यही तो हम कहते हैं आपने अनडिक्लेयर्ड इनको नबी माना हुआ है अपने सूफिया को, तभी उन्हीं का कंपैरिजन करवाते हैं। नबी दे सकते थे, नबी नहीं, वो इसलिए कि उनसे सवाल नहीं हुआ। मैं दावे से कहता हूं कि आज के दौर का अगर कोई पैगंबर होता आपको एटम बम का फार्मूला भी देता, उससे जब मुंह मांगा मुआवजा दिया जाता। एटम बम से बड़ी चीज कर दे दी है उसने। एटम बम तो फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर को आपने यूज किया ना। एटम बम से बड़ी चीज यह है कि ऊंटनी जो है वो पहाड़ में से पैदा हो। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मुआवजा दिया। एटम बम बनाने से बड़ी चीज है कि उंगलियों में से पानी के चश्मे जारी हो। बुखारी और मुस्लिम हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उंगली से जारी हुए। 1500 सहाबा ने वुजू किया, जानवरों को पिलाया, स्टोर भी कर लिया, तब भी पानी ज्यादा था और एक प्याले में रखने से। मैं कहता हूं, मैंने पिछली दफा भी आपकी गुफ्तगू में कहा था कि नबी अलैहिस्सलाम का कोई एक मुआवजा भी साइंस प्रूव करके नहीं बता सकती। साइंटिफिकली मुआवजा प्रूव हो ही नहीं सकता, कभी भी नहीं हो सकता। जो साइंटिफिकली साइंसदान करके दिखा दे वो मुआवजा ही नहीं हो सकता। क़यामत तक कोई ये काम नहीं करके दिखा सकेगा, वरना अल्लाह के नबी की नबूवत स्टेक पे लग जाएगी, नाऊज़ु बिल्लाह। और मैं आपको इनकी शेड्यूल बताऊं, ये जो शेड्यूलें आपको बता रहे हैं ना, इनके बुजुर्गों के बारे में ये सहाबा कराम को रशीद इसका हासिल नहीं था। सही मुस्लिम में एक हदीस है, एक सहाबी ने मस्जिद नबी के करीब घर लिया। आप फरमाया तूने इधर घर क्यों लिया? दूर से चल के आता था, जितने कदम उतनी नेकियां।
انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دور سے آتے مجھے تکلیف ہوتی تھی تو میں نے کہا میں مسجد نبوی کے قریب گھر لے لوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر قدم پر نیکی ہے. تو وہ واپس شفٹ ہو گئے, مسجد نبوی کے قریب گھر لے گئے, واپس دور گھر لے لیا. وہ کہتے ہیں مجھے آنے میں تکلیف ہوتی ہے, اور یہ کہتے ہیں بزرگ جو ہے ایک نماز مکے پڑھتے ہیں, دوسری مدینے پڑھتے ہیں, روحانی طور پہ فلاں جگہ. صحابہ کرام تھے جناب, وہ بیچارے تھے مسیدی دے کول گھر پہ لیندے نے کہ یار ہم تو اتنی دور سے چل کے, تو ہم صحابہ کو ہی دیکھیں گے نا یار, ہمارے پاس رول ماڈل تو صحابہ ہیں. ہم کہتے ہیں جن ایکسپیرینسز سے حضرت ابوبکر, عمر, عثمان و علی نہیں گزرے ہیں, وہ ایکسپیرینسز اگر آپ بزرگوں کے بارے میں کلیم کریں گے تو ہم کہیں گے یا تو آپ کے بزرگ ابوبکر, عمر, عثمان و علی سے اوپر ہیں, یا تو اڑے بزرگ جڑے نے شیطان دے ٹائے چڑھے نے. دو ہے جو ایک آپشن ہے, تیسرا آپشن تو نہیں ہو سکتا. کیوں نہیں شاہ جی, اور ہمت کرو نا بولنے کی کہ آپ کہہ دیں کہ ابوبکر, عمر, عثمان و علی. صحیح مسلم میں حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قبر کے پاس سے گزرے, دو قبریں تھیں, آپ فرمایا ان قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے. صحابہ نے کہا آپ نے یہ ٹہنی کاٹ کے لگائی ہے؟ کہا عذاب ہو رہا تھا. پوچھا کیوں؟ کہا کہ ایک پیشاب کے چیٹوں سے نہیں بچتا تھا, دوسرا چگلی کھاتا تھا. اور پھر فرمایا کہ میں نے ارادہ کیا کہ میں اللہ سے دعا کروں اے میرے صاحب تمہیں بھی عذاب قبر سنوا دیا جائے, دکھایا نہیں, سنوا دیا جائے. پھر میں نے ارادہ ترک کر دیا, مجھے ڈر ہوا کہ کہیں تم اپنے مردے دفنانا نہ چھوڑ دو. حضرت ابوبکر اور عمر کو تو حضور کہہ رہے ہیں کہ میں دعا کروں کہ تمہیں سنوا دیا جائے, اور بعد کے بزرگ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم کشف القبور کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, جس چیز کو کاؤنٹر ویریفائی آپ نہیں کر سکتے وہ اس چیز کا آپ کلیم نہیں کر سکتے. ہم جن دین کی چیزوں کو کلیم کر رہے ہیں نا, ہم ان کو کاؤنٹر ویریفائی کتاب و سنت کے دلائل پہ کر رہے ہیں, ان کو غیبی خبریں مان کر. لیکن آپ کے بزرگوں کی دی ہوئی غیبی خبریں ہم نہیں مانیں گے, کیونکہ ہم ان کو پیغمبر نہیں نہ مانتے. پیغمبر تو ہم نے محمد رسول اللہ کو مانا ہے جس کی خبر مدینے میں ہے. ٹھیک ہے نا جی, تو اس کو ہم نے پیغمبر مانا ہے, اور اس کی بات ہم مانیں گے چاہے ہمیں نظر آئے یا نہ آئے. یا پھر آپ کہہ دیں کہ آپ اپنے بزرگوں کو پیغمبر کے برابر درجہ دیتے ہیں, نعوذ باللہ من ذالک, پھر تواڈے نال پھر اور طریقے نال گل ہوئے گی. پھر تانوں الصارم المسلول علی شاتم رسول کتاب دیاں گے تحفے وچ, اے پڑھو. فرماتے ہیں جی کہ الہام جو ہے یہ ختم ہی ہو گیا ہے, تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی جو روایت ہے وہ تو ثابت ہو گئی ہے کہ صحیح روایت ہے, ساریۃ الجبل والی. کیا نہیں, ہم نہیں اس روایت کو صحیح مانتے. نہیں, وہ کہتے ہیں محدثین کیا صحیح ہے, محدثین کیا صحیح ہے, تو ہم تو کہتے ہیں صحیح بخاری کے خلاف ہے. محدثین کیا کوئی نہیں صحیح ہے. شیخ زبیر صاحب نے اس کو ضعیف ڈکلیئر کیا ہوا ہے, شیخ البانی نے صحیح کہا ہے, غلام حسن ظہیر صاحب نے صحیح کہا ہے, اور وہ صحیح بھی نہیں کہا, حسن درجے کی کہا ہے. تو ہم تو کہتے ہیں صحیح بخاری میں موجود ہے, کتاب الشہادات چیپٹر میں حضرت عمر کا اپنا قول ہے کہ جب تک اللہ کے نبی موجود تھے اللہ تعالیٰ ہمیں وحی کے ذریعے بتا دیتا تھا کہ کسی کے دل میں کیا ہے. اب لوگ ظاہر کے اوپر ہم فتویٰ لگائیں گے کیونکہ نبوت کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے. اچھا, اس میں ایک سوال بڑا اچھا موقع تھا, وہ کہہ دیتے کہ سوائے یہ کہ جب اللہ تعالیٰ الہام کسی کو کر دے.